अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद उमर गुजर और लाया हूं आपके लिए नेटवर्किंग मार्केट से भरपूर खबरें, सिक्योरनेक्स SRG के बारे में तमाम तर तफसीलात। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे जावेद खान एंड ग्रुप का मकरूज चेहरा और धौंस और धमकी के ज़रिए पैसे वो निकलवाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर निकलवाना इस तरह मुनासिब होता तो वो निकाल सकते थे, लेकिन है मुश्किल क्योंकि अभी उन्होंने धमकी लगाई है सैफ साहब को, और धमकी का जवाब जो है मजलिस शूरा ने दिया है। डॉक्टर स्पोक पर्सन डॉक्टर साहब ने, मदनी साहब ने दिया है उसका जवाब, और मुझे नहीं लगता कि इस तरह कामयाब होंगे, और इसके नतीजे में वो ख़ुद भी फंस चुके हैं। अभी उनकी धमकी का नोटिस जो है वो अदालत लेगी, और सैफ साहब ने अपनी लीगल टीम को बताया है कि जो इफ्तिखार खान ने धमकी दी है उसको जो है ना जज के सामने उठाया जाए। यार ये बातों से कुछ भी नहीं होता मना, आप लोग इस तरह बातें करते हो ना, वो खाली व्हाट्सएप ग्रुप के बदमाश हो आप लोग। अगर चाहते हो दूसरे पेशी पर सब आओ, अगर पठान पंजाबी ये सब एक ही है ना, एक ही पाकिस्तानी हो, सबके पैसे इन्वेस्ट किए हुए। अगर इतने जोर रखते हो ना, आ जाओ, फिर इकट्ठे एक दिन पर चलते, और फिर ये नहीं होगा उसी दिन पर काम खत्म करेंगे, या पैसे ले आएंगे या उसको मारेंगे बस। फिर उसको इतना मारेंगे ना कि वो मरने से वो मर जाए, मार पकाने से, समझ गए। फिर उसको इसी तरह मारेंगे कि वो याद रखेगा कि हाँ पठानों के इस तरह जोर है। ये हमारे पंजाबी लोग हैं, ये वल्लाह बस खाली बातें करते। अगर चाहते हो कल का छोड़ दो, अगली पेशी पर इंशाल्लाह अल्लाह करे इसका अगला तारीख होना, सब आते हो, खाली इसको कहते आप आ जाओ। कसम से बस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह में आ गए ना, मैं इसको पाड़ूंगा बस, कसम से बस। मैं इतने गुस्से में हूँ उसका, पठानों का इसने जोर नहीं देखा, कसम से। उसको वो बीवी है ना, उसको मैं पिशावर ले करूंगा, इसको उस पर टैक्स लगाऊंगा, उसको मैं इधर चलाऊंगा, फिर मैं इस तरह फिर बात करूंगा। अगर चाहते हो एक दिन मुकर्रर करो जब केस होगा, उससे 2-3 दिन पहले सब इकट्ठे हो जाएंगे, सब आ जाओ भाई इस्लामाबाद। खैर है, कोई गुजारा कर लो, हमको पता है लोगों का खर्चे बहुत ज्यादा है आजकल, इस दौर में महंगाई भी ज्यादा है, किसी के साथ करे का पैसे नहीं है। और खैर अपने आप को थोड़ा तंग करके कुछ ना कुछ रास्ते से आ जाओ, इस्लामाबाद पहुंच जाओ। हम खुद भी गरीब है, नहीं मालदार है, हमारे खुद भी पैसे लगे हुए, और इन सारे गरीबों को घर किए है ना, हम इसको भी घर करेंगे। अगर चाहते हो अगली वो तारीख पर आ जाओ, सब इकट्ठे होकर, या पैसे उसी दिन लेंगे या इसको खूब मारेंगे, बस ये 2 फैसले, और कुछ भी नहीं होता। सही है भाई, अगर किसी में जोर है तो वो तारीख हो कर लो, सब इंशाल्लाह आएंगे। सही है भाई, खुदा हाफिज, अल्लाह सबको खुश रखे। सबसे पहले तो हम हिदायत की दुआ करते हैं, और मैं उलमा मशाइख हुज़ाम से भी अर्ज़ करूँगा कि प्लीज़ इस पर नज़रसानी फरमाएं। कहाँ गई वो तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहाँ गए वो हमारे जो ना, अल्लाह अकबर, हम मुसलमान होकर इस तरह की जो ना मतलब कि गैर जिम्मेदारी और इस तरह की जो ना खुदा न खास्ता कुफर पकड़े हम। देखें, अल्लाह ने फरमाया कि एक इंसान की जान बचाना पूरी, वमन अहयाहा फकअन्नमा अहया अन्नास जमीआ। क्या सूरत माइदा की हम ये आयत भूल गए? हम अल्लाह अकबर, क्या हम अपने अज़ीमुल मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात भूल गए? जब जनाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बाकायदा बहुत सारे ऐसे लोग आते थे उस दौर में, कुफार मक्का, मुनाफिक आदम अब्दुल्लाह बिन सबा को कत्ल करने के लिए। अल्लाह अकबर, आप मेरे सरकार की, मेरे कमरी वाले की, अल्लाह अल्लाह, मेरे हरमैन शरीफैन तय्यबैन के सरदार की तालीमात तो देखें। फरमाए ला तक़तुलू, ला तक़तुलू, कभी भी इसको कत्ल मत करना, कभी उसको नुकसान नहीं पहुंचाना। एक तरफ मुनाफिक मक्का था, एक तरफ जो आपके खिलाफ साजिश करता था, इस्लाम के खिलाफ, मतलब आपकी तमाम पूरे हयात तय्यबा के खिलाफ गालियाँ देता, गालिम गलौज करता था, लेकिन आपने कभी भी उसके लिए कत्ल का हुक्म नहीं किया। हालांकि सहाबा आपकी जान निछावर करते थे, फिदा हो जाते थे, लेकिन आपने कभी भी इस तरह कभी भी ऐसा हुक्म नहीं दिया। देखें, तालीमात और इस्लाम और हमारे लिए, देखें, हमारा जो दीन कामिल होता है ना, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की वजह से होता है। इसलिए तो आयत नाज़िल हुई, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम इस्लाम दीना। ये क्यों नाज़िल हुआ? आज के दिन मैंने
اپنا دین جو ہے مکمل کر دیا ہے میرے محبوب. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور میں راضی ہو گیا تمہیں یہ اسلام دین دے کر. دیکھیں اگر کوئی گنجائش ہوتی اس طرح کے بدلے کی، اس طرح کی بات کرنے کی، دیکھیں میں یہاں پر کسی کی وکالت نہیں کر رہا، میں ایک اسلامی تعلیمات کی بات کر رہا ہوں، ٹالرنس برداشت کی بات کر رہا ہوں. یار فتح مکہ کے شہنشاہ سے بڑھ کر کوئی ہے؟ اگر قتل کرنا ہوتا تو سید الشہداء حمزہ رضی اللہ عنہ کی کلیجہ چبانے والی ہند جیسی عورت کو حکم دیتے جناب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس کو قتل کرتے. آپ نے اس کو بھی معاف کر دیا. کیا فرمایا؟ لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن کسی پر کوئی ملامت نہیں. آج کے دن اگر کسی نے ابو سفیان کے گھر پناہ لی، آج اس کو بھی معافی ہے. آج اگر کسی مکہ کے کسی سردار کے گھر میں پناہ لی، آج اس کو بھی معافی ہے. کہاں گئی وہ تعلیمات؟ کہاں ہم کس طرح کے مسلمان ہیں یار؟ میں دیکھیں مجھے تو رونا اس بات پہ آ رہا ہے کہ ہماری اخلاقیات، ہماری ٹالرنس، ہمارے جذبات اس حد تک گر گئے کہ ہم ایک مسلمان کے لیے اس طرح سوچیں. پھر ایسا مسلمان جس نے بھائی آپ کو 5 سال ڈیلیور دیا ہے، آج اگر کسی وجہ ہے، کوئی وجہ ہے تو بھائی قرآن کہتے ہیں دلیل سے بات کریں نا، بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کریں. جب قرآن ہمیں منع کرتا ہے ایک چیز کا، جب ہمارے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایک چیز کا منع کرتا ہے، تو مجھے بتائیں کہ پھر ہم کون ہوتے ہیں اس طرح جو نا اکسانے والے؟ خدا را ایسے عوامل سے بچیں، ایسے غیر قانونی، غیر شرعی، غیر اخلاقی چیز سے بچیں. اسلام تو گالی دینے سے منع کرتا ہے یار. آپ تو کسی قتل کرنے کے لیے وہ بھی مسلمان بھائی کی سوچ رہے ہیں. ہزار اختلاف صحیح، لیکن ہمیں کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم کسی کو کافر بنیں یا کسی کو قتل کرنے کی بات کریں. خدا را ہوش کی ناخن لیں، اپنی اصلاح کریں. میں علماء سے بولوں گا اپنا ان تک پہنچائیں، اور جو بھی پڑھے لکھے ہیں میں محترم جاوید بھائی کو درخواست کروں گا، خدا را اس طرح کے جذبات سے مت کھیلیں، اور پلیز ایسے لوگوں کو اپنے گروپ میں مت کریں. میں کسی سے بھی جو نا دیکھیں دشمنی کی بات نہیں ہے، بات ہے یہاں مسلمانیت کی، یار انسانیت کی، حق و سچ کی. کل روز محشر ہم سے کیا سوال ہوگا کہ بینگ اے اسکالر، بینگ اے عالم دین، بینگ اے حق سچ کے ہم نے کیا رول ادا کیا؟ میں یہاں کسی وکالت نہیں کر رہا، میں صرف اس سے بھی کہوں گا کہ خدا را جتنا ممکن ہو سکے ان 6 لاکھ خاندانوں کے حقوق ادا کریں، کیسے بھی کر کے. سب سے پہلے غریب یتیم مسکینوں کو لوٹائیں، پھر جو ضرورت مند ہیں ان کو لوٹائیں، جو بیوہ یتیم ہیں ان کو لوٹائیں. لیکن وہ کیا کریں؟ وہ بول رہے ہیں کہ بھائی اکاؤنٹ فری ہے، میں کیا کروں، میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. کوئی 1000 2000 یا 10,000 50,000 کی تو بات ہے ہی نہیں، یا کروڑوں اربوں کی بات ہے. تو خدا را ہوش کے ناخن لیں، اس طرح کی غیر اسلامی تعلیمات سے بچیں. کیوں اپنے لیے جہنم رسید کر رہے ہیں یار؟ بھائی اللہ کے تعلیمات قرآن سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. اس لیے تو قرآن نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. پھر دوسری آیت ہے من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. بے شک رسول کی اطاعت میں ہی تمہاری اطاعت ہے، اللہ کی اطاعت ہے. بس میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کس طرح اپنے بھائی اس خان بھائی کی افتخار بھائی ہیں کون بھائی. خدا کے لیے آپ کو اللہ کو ہدایت دے، خدا کے لیے دیکھیں اپنے جذبات اس طرح مت اڑائیں، مت اکسائیں. 6 لاکھ خاندانوں کا حق ہے. خدا مجھے بتائیں کہ اگر خدا نخواستہ نیازی صاحب کو کچھ ہو گیا، اگر وہ دیکھیں نا کچھ ہو گیا تو کون پیسے دے گا آپ کو؟ کیونکہ سارے اکاؤنٹس اس کے نام پہ. بھائی چیک اس نے نکالنے، پے آرڈر اس نے بنانے، سائن اس کا ہوگا. بھائی نیازی صاحب کا اس دنیا میں ہونا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اس کے لیے دعا کریں. خدا را اس ملک میں ہونا اس کا ضروری ہے بھائی، تبھی ہمیں یہ حق ملے گا. خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں. خدا کے لیے میں آپ کو ہاتھ جوڑا ہوں.